बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दूसरी वीडियो के साथ दो रुकनी बेंच एक बार फिर आपके सामने हाजिर है। और तीसरे हमारे रिपोर्टर साहब इस वक्त नहीं है, तो इसलिए बेंच हम दो रुकनी करके आ रहे हैं। हालांकि आए तो वो सुबह भी थे, हाँ, एक पता दस्तयाब नहीं नहीं होते, इधर उधर होते हैं। वो शायद अब आइनी बेंच में चले गए हों। अच्छा सुहेल साहब, नाज़रीन पहले आपको दो तीन छोटी छोटी चीज़ें बतानी। एक तो पहले बता दें कि हमने आज वीडियो में करना क्या है। सुहेल साहब, चीफ जस्टिस काजी फाइजा साहब के बैरून मुल्क जाने की कुछ इतलात आ रही हैं दौरे की, उसके ऊपर भी बात करेंगे। जस्टिस नईम अख्तर अफ़गान और आइनी बेंच के मुमकिना सरबराह जस्टिस अमीनुद्दीन ख़ान, उन दोनों के ख़िलाफ़ सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में कंप्लेन दायर हो गई है, उसके ऊपर भी बात करेंगे। साथ कल जो पुप्पो वाले ताने मारे थे कुछ चीफ जस्टिस काजी फाइजा ने 8 रुकनी बेंच को, 8 अक्सरियती जजेस को, उनमें से एक जज साहब जस्टिस हसन अज़हर रिजवी ने बड़ा वो उन तानों का कह लें कि फिर जो नंद जब बोलती है तो फिर कभी कभार भाभी रिस्पॉन्ड भी करती है, तो वो इस किस्म का कोई रिस्पॉन्स उनको आया है और बड़ा अच्छा किस्म का है, उसकी तफसील से भी आगाह करेंगे। तो शुरू करते हैं पहले मेरा ख्याल है जो ताज़ा तरीन ख़बर है उससे कि जस्टिस अमीनुद्दीन ख़ान और जस्टिस नईम अख्तर अफ़गान के ख़िलाफ़ कंप्लेन आई है सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में। और उस कंप्लेन में ये कहा गया कि इन दोनों ने अपने फ़ैसले में कहा है कि जो सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर है उसके ऊपर अमल दरामद ना किया जाए, कोई इदारा उसको मानने का पाबंद नहीं है। और इसके ऊपर क्योंकि जब फुल कोर्ट की एक जजमेंट आ गई 13 रुकनी बेंच में से अक्सरियती ने उसको लिखा कि इन्होंने इंसाफ के जो फराहमी का निज़ाम है उसमें रुकावट डालने की कोशिश की है। और आम बंदे के लिए कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट होती है, लेकिन क्योंकि जज पे कंटेम्प्ट नहीं लग सकती इसलिए उसको मिसकंडक्ट की कार्रवाई होती है, उस बेस पे मिसकंडक्ट की कार्रवाई की सदा की गई है। सुहेल साहब, क्या फ़ैसलों के ऊपर तो कहा जाता है कि रेफरेंस नहीं आ सकते, लेकिन जब फैसले में बात ही ऐसी लिख दें तो फिर मतलब कुछ तो गुंजाइश में नहीं वैसे ये जिसने कंप्लेंट्स दायर किए ना उसको शायद अगर पता होता तो वो तीसरी भी दायर करता। हाँ जी, कल काजी साहब ने भी किया, ठीक है, लेकिन वो तो जब रुखसत होने वाले हैं तो अब जो दो वो जजेस है ना, अब बड़ा दिलचस्प देखें ना, अब इसमें अगर तो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की तश्कील में जस्टिस मुनीब अख्तर और जस्टिस मंसूर अली शाह ही रहते हैं जस्टिस वही आफरीदी के साथ, तो फिर तो इन दो जजेस के बारे में उन्हीं 8 जजेस ने जिन्होंने ये लिखा है कि ये आप जज रहने के काबिल नहीं है सुप्रीम कोर्ट के, जैसे तो मतलब जिस तरह ये कह रहे हैं कि फैसले पर अमल दरामदी ना करें, तो अब ये फिर सारा सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में उन्हीं जजेस के सामने इनका पेट पड़ा होगा, ठीक है। और 8 जजेस ने लिखा हुआ है कि इन्होंने जो एक्ट किया है वो सुप्रीम कोर्ट के जज वाला नहीं, ठीक है। और ये वो जस्टिस अमीनुद्दीन है जिनका नाम आइनी बेंच की सरबराही के लिए चल रहा है, बिल्कुल, ठीक है। और उनके खिलाफ मिसकंडक्ट की इस तरह की चीज़ आ रही है, तो ये इसकी टाइमिंग अहम है, इसकी टाइमिंग को आप नज़रअंदाज ना कीजिए। और टाइमिंग क्या होती है फैसले के ऊपर बात करें, आप टाइमिंग लेके बैठे, हाँ नहीं, हम लेके बैठेंगे, आप आइन में कहीं टाइमिंग लेके बैठेंगे, ठीक है। एक आप सुहेल साहब मुझे बता दें आइन में कहीं टाइमिंग लिखी है? क्या होता है, जरा करनी पड़ती है फैक्शन निकलवाने के लिए, जगह टाइमिंग लिखी हुई है, जरा करनी पड़ती है आइन में जगह टाइमिंग लिखी हुई है। हाँ, ये भी टाइमिंग थी कि 22 से पहले आपने डिसाइड करना नया चीफ जस्टिस को होगा, तो टाइमिंग तो है। अच्छा, दूसरी बात ये कि अब 2 दिन अगले जो हैं 2 से 3 दिन, इनमें कई ऐसी डेवलपमेंट्स आपके सामने 1 बाय 1 पॉपअप होंगी। और मेरी जो है ज़ाती अंडरस्टैंडिंग या मेरी आप प्रेडिक्शन कह रहे हैं, आज से गिन के ठीक 10 दिन के अंदर इन आइनी तरामीम का शायद दिफा करने वाला कोई आपको ऐसा कोई ब्रांड, कोई माइंड नज़र ना आ रहा हो कि जिसको आप लीगल कम्युनिटी से खबर करते हैं और वो कह के नहीं बड़ी अच्छी है, तो बहुत मुश्किल हो जाएगी। क्योंकि जो गज़ट नोटिफिकेशन वाला ड्राफ्ट पढ़ रहा है, सुप्रीम कोर्ट की राहदारियों में दिन को बहुत सीनियर वकला से बात हुई जो आइनी मामलात में पेश हुए, उन्होंने ड्राफ्ट उठाया हुआ था और एक ने तो मेरे सामने खोल के रख दिया। उन्होंने कहा जी ये ज़रा पढ़िए 184(3) के अंडर इन्होंने जो प्रोवाइजो लगाया है ये बेसिकली इनसे पेस्ट गलत हो गया, ये 187 में लगाना था। ठीक है, फिर उसके बाद उन्होंने 4-5 ऐसी चीज़ें पॉइंट आउट की, मैंने तो सर पकड़ लिया। उन्होंने कहा ये तो कोर्ट की फंक्शनिंग रुक जाएगी। अच्छा, फिर दूसरी चीज़ उसमें लिखा गया है, वजाहत नहीं बहुत ज़्यादा की गई ना कि कौन से आइनी केसेस। हाँ जी, अब सुप्रीम कोर्ट आइनी अदालत है। अच्छा, उसमें एक आते ही आइनी केसेस सर, एक वजाहत ये है कौन से आइनी केसेस 184(3) और दूसरा 185 की वो अपीलें
जो 199 के खिलाफ आई हुई हैं, 199 की रिट के खिलाफ आई हुई हैं वो सारी। अब हाई कोर्ट में 90% से ज़्यादा केसेस 199 के होते हैं। उसके खिलाफ जितनी अपीलें आई हैं सारी का सारा बर्डन आ जाएगा। वो जो एक आइनी बेंच बनेगा या 2 आइनी बेंच बनाती है ये जुडिशल कमीशन, अगर वो उनके ऊपर आ जाएगा। बाकी तो जिस तरह आज सुप्रीम कोर्ट ने 4 केसेस भिजवा दिए हैं जी जी आइनी बेंच को कि जी ये भी आप सुने, ये भी आप सुने, और जो कौन से मैं इसी की वजाहत कर रहा हाँ। था। देखें, पहले एक तो वाजे कर दूं कि वो आईनी केसेस जिनकी तशरीह की ज़रूरत थी वो 148 समथिंग थे, लेकिन जो अब ये ड्राफ्ट आया है ना, ये एक ऐसा शाहकार है कि इसने नई बहस छेड़ दी है कि इसने सीधा कहा है आईनी केसेस। अब आइन की किसी न किसी शिक के तहत यहाँ पे केस दायर होता है रिलीफ लेने के लिए। मैं आपको मिसाल देता हूँ, कत्ल के केस में एक मुलजम आ गया, उसने आगे दरख्वास्त दायर की कि आइन के आर्टिकल 10A के मुताबिक मेरा शफाफ ट्रायल नहीं हुआ। अब जो बाकी बेंचेज हैं ना वो कहते हैं अच्छा ये तो आइनी रिलीफ मांग रहा है, इसको आप भेज दें आइनी बेंच। हाँ जी। तो ये इतना ज़्यादा स्टाक लगने वाला है उस आइनी बेंच के आगे, जो भी बनेगा ये फिर मसले होंगे। फिर दूसरा, फुल कोर्ट का क्या वर्किंग होगी। फुल कोर्ट ठीक है, मखसूस नशिस्तों का फैसला आपकी फुल कोर्ट ने दिया हुआ है। अब वो आइनी मामला है, आइनी नुकता है, उसका रिव्यू पेंडिंग है, वो रिव्यू लगना है। वो रिव्यू लगेगा तो फुल कोर्ट उसको कैसे बैठ के, फुल कोर्ट को अलग से आइनी बेंच नोटिफाई करना है, या फिर उन 13 जजेस के बजाय 5 जजेस बैठ के या 8 जजेस कोई नए बैठ के सुन रहे होंगे आइनी बेंच वाले उस केस को। ये सारी ये वो चीज़ें हैं जो ये बड़े मसाइल हैं, नायली हैं, जो हम साल साल पॉइंट आउट करते आ रहे हैं। हाँ। और फिर आइनी बेंच के सरबराह बिल फर्ज जस्टिस अमीनुद्दीन खान लग जाते हैं, जो उसमें 2 इख्तिलाफी जजेस में शामिल थे, 11 उनके खिलाफ। हाँ जी। ठीक है, और वो उसके सरबराह बन जाते हैं। वो कहते हैं जी ये रिव्यू मैं सुनूंगा और मेरे अंडर 5 जज और होंगे, और वो तो इख्तिलाफी ही हैं। ठीक है, रिव्यू तो उनके खिलाफ है ही नहीं। हाँ, बेंच में उनके नीचे मंदोखेल साहब आएंगे, वो भी इख्तिलाफी हैं। हाँ, तो नईम जनाब अख्तर अफगान साहब आएंगे, वो भी इख्तिलाफी हैं। हाँ, तो ये तो हो नहीं सकता ना, रिव्यू ऐसे हो नहीं सकता। ये सारी कि आप चीजें जो है इख्तिलाफ ना वाले पूरे कर दें और आहिस्ता ऊपर से आहिस्ता बंदा कोर्ट के डालेंगे। सामने आएंगी। एंड आई होप कि अटॉर्नी जनरल एबल होंगे कि आके इस कोर्ट के सामने डिफेंड करें जी कि हाँ ये तरामीम हमने बड़ी सोच समझ के बड़ा अच्छा सोहेल साहब, अगर तो जुडिशल काउंसिल की तरह जानिब आते हैं, अगर तो फर्ज करें मंसूर अली शाह साहब नोटिफाई हो जाते हैं और मुनीब अख्तर साहब के जी सीनियरिटी तो मुतासिर नहीं हुई, चीफ जो भी बना है तो सीनियर यही रहेंगे, वो दोनों अगर उसमें आते हैं तो उनके ऊपर एतराज़ होगा काउंसिल में अमीनुद्दीन खान और नईम अख्तर अफगान साहब की जानिब से कि जी आपने तो हमारे खिलाफ ऑब्जर्वेशन दी हुई है, आप नहीं सुन सकते। अच्छा, एक तरीका ये है कि वो कहें जी ठीक है हम नहीं है, अगला बंदा ले आए, हमारी जगह किसी और को ले आए। दूसरा, वो भी काजी साहब बन जाए कि नहीं जी हम तो इंसाफ कर रहे हैं आपके साथ, क्योंकि वो सुप्रीम वो काजी साहब ने कहा ना ये अलग आईनी बॉडी है, वो अलग मैं आपको आईनी बताऊं बॉडी है। असल खबर चीफ जस्टिस जो नहीं है ना जस्टिस आफरीदी, इनके हल्फ उठाने के 1 से 2 दिन में सामने आ जाएगी। उसी दिन आ जाएगी जब नोटिफिकेशन होगा क्या और सीनियर होने क्या जा रहा है, और गवर्नमेंट भी तब तक सरप्राइजेस का वेट करे, बिल्कुल। और दोनों साइड सरप्राइजेस का वेट करे हाँ, कि कोई भी सरप्राइज चीज़ आ सकती है। बिल्कुल आ सकती है। और जितने ज़्यादा मामला चल रहे थे कि सुप्रीम कोर्ट के अंदर जी बड़ी ग्रुप में ये वो, अब चीफ जस्टिस के तौर पे तो उनका इख्तियार है, ठीक है, कि वो फुल कोर्ट मीटिंग भी बुला लें, बिल्कुल बुलाएंगे। फुल कोर्ट मीटिंग बुलाएं, फिर रूल्स अमेंड करने की तरफ चले जाएं। इस ड्राफ्ट के बाद भी जो चीज़ें वाजे नहीं हैं उसके रूल्स में वो चीज़ें वज़ा कर लें, तो काफ़ी सारी चीज़ें जो है ना उसमें से स्टार्ट हो जाएंगी। अब एक चीज़ और भी है, एक सवाल मुझे एक बहुत सीनियर कानूनदान ने ये भी पूछा, उन्होंने कहा यार मैं तो साथी नहीं हूँ, आप साथी हैं, आपके जहन में तो सवाल आना चाहिए कि अगर आइनी बेंच जो है जिसको सरबराही मिलेगी वो आइनी बेंच के अलावा दीगर मुकदमात भी सुनेगा ना। मैंने कहा हाँ, तो कहते हैं इसका मतलब है दीगर मुकदमात के लिए वो चीफ जस्टिस का मतहत होगा। मैंने कहा बिल्कुल हाँ होगा। तो उन्होंने कहा वो उस आइनी बेंच के सरबराह साहब को यहाँ से कराची, कोयटा, पेशावर भी मुंतकिल कर सकते हैं। बिल्कुल बेंच लगा सकते हैं, बिल्कुल लाहौर भी कर सकते हैं। हाँ, तो कहते हैं ये तो वो सरबराह साहब तो अंडर इन्हीं के होंगे, तो ये तो नहीं कह सकते कि मैं नहीं कर सकता। हाँ, तो ये बातें तो सोची ही नहीं गई। अगर ये भी एक सवाल है, आइनी बेंच फर्ज करें कहता है जी मैंने वो 3 रुकनी आइनी बेंच की कमेटी होगी ना, वो अगर 3 बंदे डिसाइड करते हैं हमने 18 तारीख को फलां केस सुनना है, ठीक है, ये आज वो नोटिफाई होते हैं, वो कहते हैं जी हमने 30 अक्टूबर को फलां मुकदमा सुनना है, और जबकि जो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर की 3 रुकनी कमेटी है वो कहती नहीं जी ये 3 बंदे तो हमने लाहौर भेजने हैं, तो फिर क्या होगा? या वो केस लाहौर में लगेगा या केस जर्न हो जाएगा, इनको लाहौर जाना पड़ेगा। आपने एक घर के अंदर ना दीवार खड़ी कर दी है, ठीक है, और वो वक्त कर दी है, लेकिन वो उनको समझ नहीं चल रही कि हम कहाँ किस डोमेन में वो चलेंगे। और फिर काफ़ी सारी ज़रूरी नहीं कि जिन्हें समझा जा रहा हो कि उन्हें हम आइनी बेंच का सरबराह बनाएंगे तो पक्के हमारे साथ, यार आखिरकार वो भी जुडिशरी का हिस्सा है,
وہ بھی ایک وکیل رہے ہیں, وہ بھی ایک جج ہیں, ان کے ذہن میں بھی ہزاروں سوالات آئیں گے. ان کے سامنے روز سیاسی کیسز نہیں آنے, ان کے سامنے عام لوگوں کے کیس بھی آئیں گے, ایک موقع پر وہ بھی پھنسیں گے یار اے کی ہے یار. ٹھیک ہے, تو اس کو رکشے کا بڑا انجن کھول بیٹھے ہیں, انہیں سمجھ نہیں آ رہی بننا کس طرح. وہ جان لیور ابھی ٹھیک کر کے دیتا ہوں. بھائی جان لیور ہی رہ گیا بدلیا میں, باقی تو کام ختم ہو گیا. سہیل صاحب اگلی سٹوری کی طرف آتے ہیں جی. حسن اظہر رضوی صاحب نے جو اپنے جو 22 صفحات پر مشتمل یہ ان کا ناظرین نوٹ ہے, جس میں اول آخر انہوں نے قاضی صاحب کو جواب دیے, سٹارٹ میں بھی اور اینڈ میں بھی. وہ سٹارٹ والا پیج تو میں نے ٹویٹر پہ شیئر کیا ہوا تھا, آخری جو پیراگراف اس کے 27 اور 28 ہیں اس کو پڑھیں تو اس میں بھی انہوں نے بار بار یہ لکھا ہے کہ آپ جب تصحیح کریں گے, ججز کی تصحیح میں ریمارکس دیں گے تو یہ جوڈیشل کنڈکٹ نہیں ہے. انہوں نے کہا اگر آپ کسی ایک جج کے خلاف ریمارکس دیں گے تو پھر ایک توقع رکھیں گے کسی اور نوٹ میں آپ کے خلاف آئیں گے. اور انہوں نے یہاں تک لکھا کہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے خود کو یا سپریم کورٹ کے پہلا بینچ یعنی کہ بندیال صاحب, منصور علی شاہ صاحب اور اعجاز الحسن صاحب کے اوپر ایپلیٹ اتھارٹی سمجھ لیا, یا خود کو قانون سے ہی بالا تر سمجھ لیا. کہ اور وہ سب سے بڑی چیز کہ بھولے بھی ہوئے تھے کہ انہوں نے ایک چیز کو تحفظ خود فراہم کیا, اور میں کئی بار پوائنٹ آؤٹ کرتا تھا, یہ آج فکر کہ لکھا ہوا بھی آ گیا کہ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کو یہ بڑا اعتراض اٹھایا انہوں نے کہ عمرتا بندیال صاحب نے کیوں معطل کیا ہوا ہے, بینچ کیوں نہیں بنایا, چیمبر میں چلے گئے تھے کہ وہ انہوں نے معطل کیوں کیا ہوا ہے. بعد میں وہ چیمبر میں بیٹھنے کے خلاف خود ہی جناب انہوں نے فیصلہ لکھا. جسٹس منصور علی شاہ نے پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کا جو فل کورٹ کا فیصلہ ہے اس میں جو انہوں نے اضافی نوٹ لکھا, اس میں انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے ہم یہ تو کہہ سکتے ہیں کہ معطل کرنا غلط تھا, لیکن حقیقت یہ ہے کہ اس وقت جو چیف جسٹس تھے انہوں نے اس کو معطل کیا ہوا تھا اور وہ قانون معطل ہی تھا, اور اس قانون کی معطلی میں جو بینچز انہوں نے تشکیل دیا وہ بینچ درست تھے, اس لیے ان تمام بینچز کے فیصلوں کی توثیق کی جاتی ہے. چیف جسٹس قاضی فائز صاحب نیچے سائن کر کے کہا کہ یہ تو اتنا اچھا آرڈر آپ نے لکھا ہے کہ اس کو میں مین فیصلے کا حصہ بنا رہا ہوں, کیونکہ اس لیے کہ جب انہوں نے خود لکھا فیصلہ وہ اس پوائنٹ کو ایڈریس ہی نہیں کیا تھا. جی, اور اب بھول گئے یہ بات, اور جب نیاب ترامیم کا فیصلہ لکھا تو انہوں نے کہا جی او جی دیکھو جی وہ تو معطل سی کیس ہے جناب, وہ 5 رکنی بننا چاہیے تھا. آپ جسٹس حسن اظہر رضوی نے انہیں معتبانہ یاد کرایا ہے کہ جناب آپ نے تو اس کی توثیق کی ہوئی ہے, آپ نے تو اس پہ سائن کیے ہوئے ہیں. تو سائن تو چیف جسٹس قاضی فائز صاحب ابھی 12 جولائی کے بول چکے ہیں کہ انہوں نے اوپن کورٹ میں فیصلہ سنایا, براہ راست نشر ہوا, سائن کیے آرڈر شیٹ کے اوپر, اور اس آرڈر شیٹ جس پہ سائن کیے اس میں اکثریتی ججوں نے لکھا ہوا تھا کہ ونڈو اوپن ہے وضاحت کے لیے. تب آپ نے اسے آپ کورٹ کا آرڈر آف کورٹ بنایا. اب آپ کہتے ہیں اس پہ عمل درآمد ضروری نہیں ہے, کہ وہ آرڈر ہی نہیں, فائنل آرڈر ہی نہیں ہے. پھر اس کے بعد آپ نظر ثانیہ اس کے خلاف فکس کرا رہے تھے, اگر وہ فائنل آرڈر نہیں کیس پینڈنگ ہے تو نظر ثانی کیسے فکس ہو رہی تھی یار, بہت زیادہ جمیلے بہت جمیلے ہیں. اچھا اس کے علاوہ کیا کہتے ہیں, حسن اظہر رضوی صاحب نے بیسیکلی مجھے یہ پرسنلی لگتا ہے کہ کل والے آرڈر کیونکہ وہ حسن اظہر رضوی صاحب کو بھی اس میں شامل تھے وہ 8 رکنی میں, تو میرا خیال ہے نئے والا کیس آگے رکھ کے انہوں نے کل والے کا جواب دیا کہ بھائی جی ذرا دھیان نال اتنا نہ آپ آگے جائیں کہ وہ انہوں نے ناظرین یہ بھی لکھا ہے کہ 184(3) کے روٹین میں کیسے جاتے ہیں, ایک جج ایک بینچ اس کو سنتا ہے, دوسرا بینچ اس پہ اپیل سنتا ہے. آج ایک نے پہلا سے سنا ہے, دوسری اپیل سننی ہے, کل کو وہ پہلا سنے گا, دوسرا اپیل سنے گا, ایک دوسرے کے ریمارکس ہی دیتے رہیں گے. بتا دینا کہ یہ بیسیکلی وہ 8 ججز میں بھی شامل ہے. ہاں جی 8 ججز میں شامل ہیں. میں نے وہی پہلے 8 ججز کے خلاف یہ لکھا ہے, میں نے وہی بات کی ہے کہ کل قاضی صاحب نے جن کو لکھا تھا تو ان میں یہ بھی شامل تھے, انہوں نے وہ جواب دیا اب کہ اگر آپ ایک دوسرے کے خلاف ججز یوں آبزرویشنز ان ریزنیبل آبزرویشنز دیتے رہے کہ غیر مناسب کمنٹس دیتے رہے تو انٹرنیشنلی بھی بدنامی ہوگی, لوگوں کی نظر میں بھی عدلیہ بدنام ہوگی. لیکن جو کہہ رہے ہیں میں جا رہا ہوں, جاتے جاتے میں نہ کھیڈن دیا گا, وکٹاں چک کے دوڑ جاؤں گا. انٹرنیشنل بدنامی سے وارن کیا گیا ہے. ہاں انٹرنیشنل بدنامی, بیرون ملک جا رہے ہوتے, ہاں بیرون ملک جا رہے تھے تو اب اس طرح کی طرف بھی آتے ہیں. اطلاع ہے ناظرین جو یہاں کی سپریم کورٹ کی راہداریوں میں باتیں سہیل صاحب باز گشت سنائی دے رہی ہیں کہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب چند دن کے بیرونی دورے پہ جا رہے ہیں. یار وہ میرا خیال ہے استنبول میں ان کی ہمشیرہ ہیں, ان کی نہیں وہ انہوں نے پہلے پہ جانا ہے, وہ انہوں نے کرنا یہ جو ابھی تک اطلاع سامنے آئی ہے کہ وہ وایا ٹرکی انہوں نے جانا ہے لنڈن. ٹرکی میں ظاہر اسٹاپ اوور ہوگا, تو ٹرکی میں اسٹاپ اوور کا مطلب ہے شاید وہ ٹرکش ایئر لائن سے جا رہی ہیں, تو وہاں کچھ دیر وہ لنڈن میں رہیں گے اپنی فیملی کے ساتھ. غالباً ان کا بیٹا وہاں پہ شاید اس کے پاس جا رہے ہیں, اور لنڈن میں رہنے کے بعد پھر ناظرین وہ جائیں گے ترکی, یا لنڈن سے پھر سننے میں آ رہا ہے کہ انہوں نے عمرہ کرنا ہے. عمرہ کرنے کے بعد ترکی جائے کے پھر پاکستان آئیں گے, یا پھر ترکی جا کے وہاں سے پھر عمرہ کر کے پاکستان واپس آئیں گے. یہ ان کا پلان سامنے آ رہا ہے. ریٹائرمنٹ کے 1-2 دن کے بعد ان کے بتایا جا رہا ہے کہ روانگی ہونی ہے. فائنل ڈیٹ کا بھی نہیں پتہ ہمیں, ایسی ہم بللی مار دیں, لیکن سننے میں 28 کی تاریخ آ رہی ہے. نجی دورہ ہے اس کا آبویسلی اب تو ریٹائر ہو رہے ہیں تو نجی دورے ہی ہونے ہیں ان کے.
تو یہ ایک وہ اس کے حوالے سے اپڈیٹ تھی. بہت سے لوگ جو کہہ رہے تھے کہ جی وہ نکل جائیں گے یہاں رہیں گے نہیں. اب کتنے دن کا دورہ کرتے ہیں یہ ایک الگ بات ہے, میرا خیال ہے یہیں لیکن رہیں گے. عمرہ کر کے وہ آئیں گے واپس, کیونکہ ادھر اسلام آباد میں وہ گھر بھی ان کا تیار ہوا ہے. وہ نیا نہیں ناظرین انہوں نے بنایا, ویسے گرا کے پرانے والے گھر کو دوبارہ بنایا, تو اس لیے وہ اس کے اوپر زیادہ ہم نہیں اس کی منی ٹریل کی بات کرتے ہوتے, کیونکہ وہ پہلے سے ان کا تھا. تو جیسے رینوویٹ نہیں کرتا گھر بندہ اپنا گرا کے دوبارہ بناتا ہے, وہ چیز انہوں نے کہی ہے. سہیل صاحب انہی تینوں چیزوں میں کوئی اور چیز ایڈ کریں گے یا کچھ چوتھی چیز ایڈ کرنی ہے اس کے بعد پھر کنکلوڈ کریں؟ بس وہ میں نے کر دیا کہ 2-3 دن میں پکچر واضح ہوگی, کلیئر ہوگی یس, کہ سپریم کورٹ کس طرف جا رہی ہے, جوڈیشری کس طرف جا رہی ہے. اس طرح اب تو بڑا واضح نظر آیا ہے سینئر وکلاء کے درمیان. بالکل آیا ہے. اچھا ناظرین, اگلی ویڈیو میں کل میں آپ کو تھوڑا سا پروسیجر سمجھاؤں گا کہ ایوان صدر میں جو جیسے ایک بار پہلے ہم نے ویڈیو میں بتایا تھا آپ کو کہ جو ملاقاتیں ہوتی ہیں 1 مہینہ پہلے ہوتی تھی, ان ملاقاتوں میں ہوتا کیا ہے, اور پھر جو چیف جسٹس کی حلف برداری تقریب ہے اس کے اندر کیا کیا روایتیں, کیا کیا سرگرمیاں ہوتی ہیں جو آپ کو اسکرین پہ نظر نہیں آتی. اسکرین پہ تو صرف نظر آتا ہے کہ پریزیڈنٹ, پرائم منسٹر اور چیف جسٹس بیٹھے ہیں, پریزیڈنٹ نے حلف لے لیا, چیف جسٹس نے حلف اٹھا لیا, اس کے بعد تقریب ختم ہو گئی. بیہائنڈ دا اسکرین اس میں کیا کیا ہوتا ہے, بیہائنڈ دا کرٹن کیا کیا ہوتا ہے, وہ تفصیلات بڑی انٹرسٹنگ ہیں, آپ کو بتائیں گے. تو انشاءاللہ ابھی کے لیے اجازت دیں, پھر کوئی بڑی خبر آگے تو آئیں گے اس کے لیے, ادروائز کل پھر اس ویڈیو کے ساتھ آپ سے ملاقات ہوگی کل صبح. ٹل دین اللہ حافظ.